अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी ईद का त्रीजा रिवार सफ़र करने पे इस्लामाबाद का तो आपको दसूँ कि ईद के त्रीजे रिवार शहर के क्या थी ना पे इस्लामाबाद का सी हाल हवीला है। अज छुट्टी का रिवार है, ईद का त्रीजा रिवार है। लोग अज कुर्बानियाँ भी करते वदन ईद का बजदा पुजदा सैर सुर भी थी पैन। गर्मी जी है शदीद है, सफाई सुथराई सड़कें दे थी पी तो लोग बाहर निकलते वदन ते बाकी होना दे खबरें ने एक पासे अज तू इवें समझो कल वर्किंग डे हो सी, लेकिन इस्लामाबाद दे विच साफे वास्ते तो अज ही वर्किंग डे है, क्योंकि अज विफाकी हुकूमत अपना कौमी इकतसादी सर्वे पेश करने ते वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब अज शाम को सर्वे पेश करे सन। तरक्की वड्डी सनतें ते ज़राअत समेत कई मुआशी अहदाफ जिहड़े हैं हुकूमत हासिल नहीं कर सकी। दस्तावेज़ के मुताबिक शरह तरक्की 2.68% रह गई है, हदफ 3.6%। दराए के मुताबिक वड्डी सनतें की पैदावार भी हदफ तो घट रही है। मईशत का हुजम 400 अरब डॉलर तो वध गए। हर पाकिस्तानी की औसत सालाना आमदन $144 का जोड़ा है इजाफा है। ये दावा सामने आया कौमी इकतसादी सर्वे के आज शाम के बाकायदा पेश थी। इन्होंने मुल्क पाकिस्तानिया 3.9% जायद रकूम भेजनी। साल मालियाती खसारे मजीद कमी थी है। करंट अकाउंट पहली बारी मुस्बत रह गए। प्राइमरी बैलेंस वध के GDP का 3% थी गए। ये गाल भी सामने आती पई है। सनअती शोबे की मजमूई तरक्की 4.4% हदफ के मुकाबले 4.77% रह गई है। पैदावारी शोबा 4.4% तरक्की का हदफ हासिल करने नाकाम थे। शरह नमू 1.34% रह गई है। छोटी सनतें की शरह तरक्की 8.1% रह गई है। बिजली गैस ते पानी के शोबे भी 28.88% तरक्की रिकॉर्ड थी है। तामीराती शोबे की तरक्की 5.5% हदफ के मुकाबले 6.61% बढ़ी है। सर्विसेज सेक्टर तरक्की की शरह 1% हदफ के मुकाबले 2.19% रही है। तालीम के शोबे शरह नमू 3.5% हदफ के मुकाबले 4.43% रिकॉर्ड थी है। 175 खरब रुपए का बजट कल पेश थी। उन्हें शरह तरक्की का हदफ 4.9% रखा वेंदा पे। विफाकी तरक्याती बजट के वास्ते 10 खरब रुपए मतलब 1000 अरब रुपए मुख्तस करने का इरादा रखेंदी है हुकूमत। छोटी गड्डियां महंगियां थीवन का इम्कान है। सेल्स टैक्स 12.5% तो बढ़ा के 18% किए वजन का इम्कान दसिया वेंदा पे। शेयर के मुनाफे से भी इजाफी टैक्स लग्सी। ज़राए के मुताबिक FBR 141 खरब रुपए टैक्स इकट्ठा करे सी। कर्ज के सूद की अदायगी से 90 खरब रुपए खर्च थी सन। बैरून मुल्क पाकिस्तानी की तरफों आइंदा माली साल 39 अरब डॉलर आवन की तवक्को की वेंदी पई है। बरामदात का हदफ 35 अरब डॉलर ते करंट अकाउंट खसारे का हदफ जोड़ा है 2 अरब 11 करोड़ डॉलर मुकर्रर किए वजन का इम्कान है। आइंदा माली साल के मजमूई तरक्याती बजट का हुजम 42 खरब 24 अरब रुपए हो सी। विफाक की तरक्याती मनसूबे किए 10 खरब यानी 1000 अरब रुपए मुख्तसिसन 28 खरब 69 अरब रुपए सूबे के तरक्याती मनसूबे तहलक से। पंजाब की 1188 अरब, सिंध की 887 अरब, खैबर पख्तूनख्वा के तरक्याती मनसूबे के वास्ते 440 अरब ते बलूचिस्तान के तरक्याती मनसूबे वास्ते 280 अरब रुपए रखे वजन का इम्कान है। जनाब अली सूबे के तरक्याती मनसूबे आलमी इमदाद के तहत 802 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ भी है। स्पीकर कौमी असम्बली विफाकी बजट 2025-26 की
شیڈیول دی منظوری بھی دے دیتی ہے. وفاقی بجٹ 10 جون کو قومی اسمبلی پیش تھی سی. 13 جون کو وفاقی بجٹ تے بحث دا آغاز تھی سی. بجٹ تے بحث 21 جون تک جاری رہی. 23 جون کو مختص کردہ ضروری اخراجات تے بحث تھی سی. 26 جون کو فائنانس بل دی قومی اسمبلی منظوری دے سی. یہ ہے جناب. 27 جون کو سپلیمنٹری گرانٹ سمیت دوجے امور تے بحث تے ووٹنگ تھی سی. مطلب 27 جون کو حکومت ٹائم لائن دیتی ہے کہ اپنا یہ بجٹ جڑا ہے وہ منظور کرانے کامیاب تھی ویسے. یہ ہے جناب. ہوں بھی خبر پاکستان دے وچ سرمایہ کاری دے حوالے نال جڑی ہے وہ بھی ظاہر ہے بجٹ دیا خبریں ہیں. سب تو مضبوط دوست چین دی پاکستان وچ سب تو زیادہ براہ راست سرمایہ کاری ہے. چین 2014 تو رواں مالی سال تک پاکستان وچ 7 ارب 35 کروڑ ڈالر دی غیر ملکی سرمایہ کاری گن کے آئے. پاکستانی کرنسی وچ یہ رقم 20 خرب تو بھی ود ہے. ہانگ کانگ نال پاکستان وچ ہانگ کانگ پاکستان دے وچ دوجا وڈا سرمایہ کار ہے. ہانگ کانگ 535 ارب روپے دے نال دوجا وڈا سرمایہ کاری کرنے والا ملک ہے. تے برطانیہ تیجا تے امریکہ دا چوتھا نمبر ہے. امریکہ چوتھے نمبر تے سب تو زیادہ سرمایہ کاری پاکستان دے وچ کیتی ہے. یہ جناب خبراں ہیں بجٹ جاں قومی اقتصادی سروے جاں سرمایہ کاری جاں. باقی راجدھانی دے وچ چھٹی اج بھی لوگ جڑا ہے چھٹی منانے پین عید منانے پین. وزیر اعظم صاحب بھی پچھلے عید دے 2 دیواراں دے وچ مختلف لوگوں کو ٹیلی فون کیتے ہیں. کل جڑا ہے ترکی قازقستان عمان سلطان کو فون کیتے. پاک بھارت کشیدگی کے دوران حمایت کے اظہار تشکر کیتا گیا. وزیر اعظم صاحب کشیدگی دے وچ کمی تے مذاکرات کیتے. حمایت کو خراج تحسین پیش کیتے. وزیر اعظم ترک صدر طیب اردوان نال گفتگو وچ آکھیا جو ترک تاریخ شاندار کردار ادا کیتے. پاکستان نال دوستی دا حق ادا کیتے. ترکی دی غیر متزلزل حمایت پاک ترک تاریخ دا شاندار باب ہے. ترک صدر دا پاکستان دی حمایت دے عزم دا اعادہ عمان دے سلطان دورہ پاکستان دی دعوت قبول کی. یہ جناب دسیا گئے وزیر اعظم کی طرف جاری وزیر اعظم ہاؤس کی طرف جاری اعلامیے دی. یہی سی راجدھانی دی کہانی. کل تک میں کوئی سو اجازت ویندی میں ارداس چیک رسیں ولاگ کو شیئر کر چھوڑا. یوٹیوب تے ویڈیو دیکھیں یوٹیوب تے شیئر کرے. فیس بک تے ویڈیو دیکھوں فیس بک تے شیئر کر چھوڑا ہے. اگر یوٹیوب تے چینل سبسکرائب نہیں کیتا تو وہ بھی لازمی کر چھوڑا ہے تاں جو تارے تائیں یہ ولاگ پہنچ پائے. نال ہی میں پوری سو اجازت رب سونے دیا.